रहीम आज़म अल्लाह अजूरना व अजूरकुम बेमसाबिना बिल हुसैन अलैहिस्सलाम वलअज़र न्यूज़ बुलेटिन के साथ मोहम्मद अब्बास काज़मी हाज़िर खिदमत है। तहरीक निफाज़ फ़िक्र जाफ़िया पाकिस्तान के सरबरा ने पुरहजूम प्रेस कॉन्फ्रेंस में ज़ाब्ता आज़ादारी का ऐलान कर दिया। अलामा आगा सईद हुसैन मुकदसी ने वाज़ मौक़िफ़ इख्तियार किया कि आज़ादारी शरअ-ए हयात है, इसमें कोई पाबंदी कबूल नहीं। प्रेस कॉन्फ्रेंस और ज़ाब्ता आज़ादारी की तफसील इस रिपोर्ट में। तहरीक निफाज़ फ़िक्र जाफ़िया पाकिस्तान के सरबरा अल्लामा आगा हुसैन मुकद्दसी ने कायद मिल्लत जाफ़िया आगा सैयद हामिद अली शाह मूसवी की तासी में मुहर्रम अल हराम के लिए ज़ाब्ता आज़ादारी का ऐलान कर दिया। आज़ादारी हमारी शहरग है, इसमें कोई रुकावट और पाबंदी रखना अंदाजी हरगिज बर्दाश्त नहीं की जाएगी। हुकूमत मुहर्रम अल हराम की मजालिस और जुलूस अज़ा की बरामदगी में 1985 के जुनेजो मूसवी मुआहदे पर अमल दरामद की पाबंद है। वफाकी और सूबाई हुकूमतें मुहर्रम आज़ादारी सेल तश्कील देकर मीडिया पर तशहीर करें। बानियाने मजालिस जुलूस वक्त की पाबंदी और नज्म व ज़ब्त को मलहूज़े खातिर रखकर रोशनी और सफाई का खास इंतजाम करें। इंतजामिया और बानियाने मजालिस मुकम्मल बाहमी तआवुन करें। हसास इलाकों शहरों को फौज के हवाले किया जाए। हुकूमत कोई ऐसा हुक्म जारी न करे जिससे किसी की हक तलफी हो या खौफ व हिरास फैलने का अंदेशा हो। ममनू ग्रुपों को नए नामों से काम करने से रोक कर इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट पर सख्ती से अमल किया जाए। हुकूमत पंजाब की जानिब से घरों में मजालिस और आज़ादारी की इजाज़त हासिल करने के हवाले से खदशात हैं। घरों में मजालिस और आज़ादारी की इजाज़त के हवाले से पहले ही हाई कोर्ट का हुक्मनामा मौजूद है। इसराइल हमेशा से मुसलमानों का दुश्मन है और रहेगा। जो पाकिस्तान की खिदमत करना चाहते हैं वो कभी इसराइल को तस्लीम नहीं करेंगे। तहरीक निफाज़ फ़िक्र जाफ़िया ने आज़ादारों की सहूलत के लिए मुल्क भर में मुहर्रम कमेटी आज़ादारी सेल कायम कर दिए हैं, जिसके कन्वीनर अल्लामा राजा बशारत हुसैन इमामी होंगे। पुरहजूम प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए आगा हुसैन मुकद्दसी ने कहा कि हर साल की तरह रवां साल भी पारा चिनार जैसे हसास इलाकों में दहशत गर्दी की गई, जिसकी तहकीकात जरूरी है। पारा चिनार में फरीकैन के माबेन अमन मुआहदा हो गया, लेकिन इसे देर पा बनाने के लिए मौसर इकदाम किए जाएं। उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया के जरिए मुल्क और मुल्क के बाहर से शर फैलाने वालों की कोशिशों को नाकाम करना हर शहरी का फर्ज है। अल्लामा मुकद्दसी ने कहा कि हुकूमत मसाइल आज़ादारी के हल के लिए संजीदगी का मुजाहरा करे। पाकिस्तान सुन्नी शिया भाइयों ने मिलकर बनाया था, यहाँ तमाम मकातिब को यकसा हकूक की अदायगी जरूरी है। नई सोसाइटियों में मजालिस आज़ादारी के प्रोग्राम पर पाबंदी हरगिज कबूल नहीं। आकाए मुकद्दसी ने वाज़ेह किया कि जुलूस और मजालिस में रखना डालना आईन पाकिस्तान की खिलाफ वर्जी है, जिसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। उन्होंने कहा कि इसराइल दुश्मन इस्लाम है। जो इस्लाम के साथ मुखलिस हैं वो इसराइल के साथ ताल्लुक उस्तवार नहीं कर सकते। सरबरा TNFJ ने कहा कि बेनजीर भुट्टो के दौर से मुहर्रम आज़ादारी सेल वजारत दाखिला में बनते थे, जो तहरीक निफाज़ फ़िक्र जाफ़िया के आज़ादारी सेल से मरबूत होते थे, जिससे हमेशा दुश्मनाने पाकिस्तान और इस्लाम नाकाम हुए। आगा मुकद्दसी ने कहा कि मराकज़ इस्लाम मकामात मुकद्दसा के एहतराम सब पर लाजिम है। जन्नतुल बकी जन्नतुल मुअल्ला की इज्जत रफ्ता और शान रफ्ता बहाल की जाए। आगा मुकद्दसी ने वाज़ेह किया कि अशरे मुहर्रम में अमन अमान बर्बाद करने की किसी भी शर अंगेजी को शिया सुन्नी मकातिब फिक्र मिलजुल कर नाकाम करेंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम पर मुल्क कौम के इस्तेहकाम और तरक्की के लिए खुसूसी दुआएं की गयी। तहरीक निफाज़ फ़िक्र जाफ़िया की मुहर्रम कमेटी का हंगामी इजलास। आज़ादारी में बेजा रुकावटें डालकर पाकिस्तान का आलमी इमेज तबाह किया जा रहा है। घरों में मजालिस पर पाबंदी नजरिया असासी से इन्हराफ है। सेक्रेटरी जनरल अलामा बशारत हुसैन इमामी के खिताब की तफसील इस रिपोर्ट में। तहरीक निफाज़ फ़िक्र जाफ़िया की मरकजी मुहर्रम कमेटी आज़ादारी सेल के कन्वीनर अल्लामा राजा बशारत हुसैन इमामी ने कहा है कि आज़ादारी में बेजा रुकावटें डालकर पाकिस्तान का आलमी इमेज तबाह किया जा रहा है। घरों के अंदर जिक्र हुसैन पर पाबंदी नजरिए पाकिस्तान से इन्हिराफ है। खते मूसवी पर गामजन है। पाकिस्तान की बुनियादों को कभी कमजोर नहीं होने देंगे। बाज नादीदा कुव्वतें मुहर्रम अल हराम में फितना पैदा करके पाकिस्तान को कमजोर करना चाहती हैं। हुक्मरान सियासत सद्दान और आर्मी चीफ नोटिस लें। अहले सुन्नत अज़ादारों को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की नियाज पकाने से रोकना घनौना फेल है। पाकिस्तान की यकजहती और वहदत पर हमले न किए जाएं। पाकिस्तान की नजरियाती असास और हुकूक बचाने के लिए बड़े इकदाम से गुरेज नहीं करेंगे। आज़ादार पुर अमन रहें, मरकज से मरबूत रहें और हर शह पर आज़ादारी को फौकियत दें। जुल्फिकार अली राजा और दीगर बेगुनाह गिरफ्तार शुदगान आज़ादारों की गिरफ्तारी की पुरजोर मजम्मत करते हैं। गिरफ्तारियों के ओछे हथकंडे करबला की राह से नहीं हटा सकते। मुहर्रम कमेटी
صدری سیل کے ہنگامی اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے علامہ بشارت حسین امامی نے کہا کہ حسینیت اسلام و شریعت کی محافظ اور وطن عزیز پاکستان کی سلامتی کی ضامن ہے۔ وطن عزیز کی سربلندی کے لیے نواس رسول کی سیرت کو اپنانے کی ضرورت ہے۔ عزاداران امام عالی مقام اسوہ حسین ابن علی پر عمل کرتے ہوئے دین و وطن کے خلاف ہر سازش کو رواداری یگانگت کے ساتھ ناکام بنا دیں۔ عزاداری ہماری عبادات کی روح اور ذریعہ نجات ہے، جس میں کسی قسم کی کوئی رخنا اندازی بنیادی حقوق کی کھلی خلاف ورزی ہوگی۔ قوم ملک کو درپیش بیشتر مسائل کا حل 21 مئی 1985 کے معاہدے پر عمل درآمد میں مضمر ہے۔ علامہ امامی نے کہا کہ بعض مقامات پر انتظامیہ میں موجود نا عاقبت اندیش عناصر کے غیر دانشمندانہ اقدامات سے ملک کی پرامن فضا کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اسلامی جمہوریہ ہے، تمام مکاتب کو برابر کے حقوق فراہم کیے جائیں۔ مشترکہ دشمن کو مکاتب کی باہمی یکجہتی کھٹکتی ہیں اور سازشیں شرارتیں کر کے منافرت پھیلانے کی ناکام کوششیں کرتے ہیں۔ حکومت وقت آئینی مدت کی تکمیل کے اہم موڑ پر دانشمندانہ فیصلے کرے۔ تحریک نفاذ فقہ جعفریہ پاکستان نے عزاداروں کی سہولت کے لیے محرم کمیٹی عزاداری سیل قائم کر دیے ہیں۔ کنٹرول روم 24 گھنٹے کام کریں گے۔ کنوینئر محرم کمیٹی کنٹرول روم علامہ بشارت حسین امامی نے عزاداروں کو پیغام دیا ہے کہ نظم و ضبط کے ساتھ عزاداری جاری رکھیں اور مسائل کے حل کے لیے ہیڈ کوارٹر کنٹرول روم میں رابطہ کریں۔ تحریک نفاذ فقہ جعفریہ پاکستان کی مرکزی محرم کمیٹی عزاداری سیل کا اہم اجلاس مرکزی کنوینر علامہ راجہ بشارت حسین امامی کی زیر صدارت منعقد ہوا، جس میں محرم الحرام کے انتظامات کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ کمیٹی کے ایڈیشنل سیکرٹری بو علی مہدی نے اجلاس میں رپورٹ پیش کرتے ہوئے بتایا کہ ایام اضحیٰ کے عزت و احترام کے پیش نظر اور قوم و ملک کے وسیع مفادات کو مقدم رکھتے ہوئے حکومتی انتظامات میں تعاون اور عزاداروں کی سہولت کے لیے وفاقی دارالحکومت اسلام آباد اور پانچوں صوبوں بشمول آزاد کشمیر میں محرم الحرام کے موقع پر کنٹرول روم قائم کر دیے گئے ہیں، جو 8 ربیع الاول تک کام کرتے رہیں گے۔ ٹی این ایف جے کی مرکزی محرم کمیٹی عزاداری سیل کا کنٹرول روم 24 گھنٹے کھلا رہے گا۔ انہوں نے عزاداروں سے کہا کہ وہ کسی بھی ممکنہ مسئلے کے لیے فوری طور پر فون نمبر 0514410180 پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اجلاس میں ذوالفقار علی راجہ کو وفاقی دارالحکومت اسلام آباد، سید حسن کاظمی پنجاب، علامہ سید محمد علی زیدی آل قاسم سندھ، سید غزفر علی شاہ ایڈوکیٹ خیبر پختونخوا، سردار زہران جعفری بلوچستان، ساجد حسین کاظمی آزاد کشمیر، پروفیسر سمر الحسن غفاری گلگت کے لیے محرم کمیٹی عزاداری سیل کے کنوینر مقرر کیے گئے، جبکہ بیرونی ممالک میں امریکہ کے لیے کرار حیدر نقوی، علامہ محمد علی کاظمی، سید تسنیم عباس، چودھری عباس، ملک سلمان حیدری، نقاش نقوی، زین جعفری، جبکہ انگلینڈ کے لیے ڈاکٹر ایزد نقوی، زین کاظمی، مشتبہ کاظمی، علامہ قاضی غلام عباس، غزنفر میر، اسحاق شاہ، سید منور کاظمی، فرانس کے لیے رحمت علی شاہ، علامہ مرتضی علی حیدری، قطر کے لیے سید مصور نقوی، جرمنی کے لیے سید شجاع حیدر زیدی، ڈنمارک باوا عطیشہ، بیلجیم علامہ سید دور نجف، آسٹریلیا ارشاد سید اور مہدی عسکری کو آسٹریلیا کے لیے، اٹلی کے لیے انجم بخاری، تاشف نقوی، سید اطرت امیر، اسپین کے لیے علامہ سید باقر حسین نقوی، چودھری مرتضی، جبکہ کینیڈا کے لیے ذلے حسنین، سائپرس کے لیے علامہ امیر شاہ کنوینر ہوں گے۔ یہ تمام قوائف تحریک نفاذ فقہ جعفریہ کی ویب سائٹ پر ملاحظہ کیے جا سکتے ہیں۔ علامہ امامی نے عزاداروں سے اپیل کی کہ وہ تحریک نفاذ فقہ جعفریہ کے سربراہ علامہ حسین مقدسی کی جاری کردہ ضابطۂ عزاداری پر سختی سے عمل درآمد کریں اور فرزند رسول کی لازوال قربانیوں کو اجاگر کرتے ہوئے عزاداری کو ہر شے پر ترجیح دیں۔ ذوالفقار علی راجہ غیرت مند بہادر عزادار، جس نے عزاداری کی بندش کے خلاف خود کو پابند سلاسل کیا۔ قائد ملت جعفریہ آغا سید حامد علی شاہ موسوی نے بارہا قوم پر واضح کیا کہ عزاداری بہادروں کا شیوا ہے، کوئی بزدل خود کو عزادار نہ کہلائے۔ اسی جرت و بہادری اور شجاعت غازیانہ سے لیس آقا موسوی کے روحانی فرزند ذوالفقار علی راجہ ہیں، جنہوں نے والد بزرگوار بری سرکار حضرت سخی محمود بادشاہ پر عزاداری کی بندش پر صدائے غازیانہ بلند کی اور اسی پاداش میں گرفتاری پیش کر کے خود کو غیرت مند عزادار ثابت کیا اور قوم کو پیغام دیا کہ عزاداری ہماری شہرگ حیات ہے، اس پر کوئی کمپرومائز نہیں کیا جا سکتا۔ اہم قومی ملکی اور بین الاقوامی خبروں سے باخبر رہنے کے لیے یوٹیوب پر ہمارے چینل کو سبسکرائب اور فیس بک پر ولسر کے پیج کو فالو کیجیے۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ مولانا نگہبان۔